बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर है कि भारतीय वज़ीर दिफ़ा राजनाथ सिंह ने मकबूजा जम्मू कश्मीर पर पाकिस्तान को दी धमकियां, और धमकियां नाज़रीन उल्टा भारत के गले में पड़ गई हैं। जी हाँ नाज़रीन, अमेरिकन पार्लियामेंट के अंदर जो भारत है उसमें जो उनके मकबूजा जम्मू कश्मीर है उस पर एक करारदाद जो है वो पास हुई है, जिसके बाद भारत के लिए खतरे की घंटियां बज चुकी हैं। नाज़रीन, क्या मसला कश्मीर हल होने के करीब पहुंच गया, इसकी तमाम तर डिटेल। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, भारत के लिए दो बदनामी की खबरें हैं पूरी दुनिया में। पहले भी भारत के लिए कोई नेकनामी की खबरें कम ही होती हैं, लेकिन अब जो बड़ी और अहम तरीन खबर है, एक तो मोदी का इंतहाई करीबी दोस्त नाज़रीन ऑस्ट्रेलिया में इंतहाई घिनौने जुर्म में 40 साल की सज़ा जो है उसको हो गई है ऑस्ट्रेलियाई अदालतों की जानिब से। जबकि एक और बड़ी खबर है नाज़रीन, और वो खबर है भारतीय जो प्लेन्स हैं उनके हवाले से कि जो अमेरिका जाने वाली फ़्लाइट है उसको फौरी तौर पे उतार लिया गया। क्यों, इसकी तमाम तर डिटेल्स भी आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त पता है आपको कि जिस तरह से मकबूजा जम्मू कश्मीर के अंदर भारत की जानिब से आबादी का तनासुब तब्दील करने के लिए इंतहाई घनौने काम अंजाम दिए जा रहे हैं। जिस तरह से वहाँ पे नौजवानों को जबरी गुमशुदा किया जा रहा है, जैसे वहाँ पे उनको हरासती मराकज़ में रखा जा रहा है और शख्सी आज़ादी के हवाले से, और जिस तरह से वहाँ पे क्रैकडाउन करके लोगों की इमलाक को नुकसान पहुंचाया जा रहा है, ये तमाम तर चीज़ें होने के बावजूद कमाल ढिठाई के साथ भारतीय वज़ीर दिफ़ा राजनाथ सिंह ने मीडिया पर बैठकर कहा जी कि अब वो वक्त दूर नहीं है कि जब आज़ाद जम्मू कश्मीर के लोग जो हैं वो क्या करेंगे कि वो पाकिस्तान से निजात हासिल करके हमारे साथ शामिल होंगे, और इसके लिए ज़्यादा टाइम नहीं है। यानी इसका मतलब ये है कि भारत अपना घनौना चेहरा जो है वो पूरी दुनिया को दिखा रहा है कि आने वाले दिनों के अंदर वो मकबूजा जम्मू कश्मीर के अंदर शोरशें बर्पा करने की कोशिश कर सकता है। नाज़रीन, इसमें कोई शक नहीं है कि इससे पहले भी इन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ मुतअद्दिद बार कोशिश की है, लेकिन पाकिस्तान से मोहब्बत करने वाले जो आज़ाद कश्मीर के शहरी हैं उन्होंने भारतीय साजिशों को न सिर्फ बेनकाब किया बल्कि उनको नाकाम भी बनाया। अब नाज़रीन, मकबूजा जम्मू कश्मीर के अंदर जिस तरह से भारत ने जुल्म का बाजार गर्म कर रखा है तो वो भारत को नजर नहीं आता। यानी राजनाथ सिंह इंतहाई ढिठाई का मुजाहरा करते हुए कहते हैं जी कि अब वो वक्त आ गया कि जो पाकिस्तान के जुल्म सितम से तंग आज़ाद कश्मीर की आवाम है, यानी पाकिस्तान के अंदर जो पाकिस्तान में जो आज़ाद कश्मीर का इलाका है वो भारत के साथ इल्हाक करने के लिए बेचैन है। तो नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि ये चीज़ें तो अपनी जगह पे, लेकिन दूसरी जानिब भारत को बड़ा झटका इसलिए लगा है कि राजनाथ सिंह इधर शेखियां बिगाड़ रहे हैं, जबकि दूसरी जानिब जो हाउस ऑफ कॉमन है वहां पर जो अमेरिकी पार्लियामेंट है वहां पर जो एक बिल पेश किया गया है। सारा स्मिथ है, ये रुकने पार्लियामेंट है, और उन्होंने एक बिल पेश किया है। उस बिल के अंदर उन्होंने भारत के इंतहाई घनौने चेहरे को बेनकाब किया है कि मकबूजा जम्मू कश्मीर के अंदर हालिया दिनों के दौरान भारत की जानिब से इंसानी हुकूक की संगीन खिलाफ वर्जियां की जा रही हैं, मावराए अदालत कत्ल किए जा रहे हैं, और वहाँ पर जो है वो इंसानी हुकूक की धज्जियाँ बिखेरी जा रही हैं, आबादी का तनासब तब्दील किया जा रहा है। यानी वो तमाम तर चीज़ें जो भारत कर रहा है वो अमरीकी पार्लियामेंट के अंदर करारदाद मंजूर होगी। और उसके साथ ही सारा स्मिथ जो है उन्होंने कहा कि आलमी बरादरी मकबूजा जम्मू कश्मीर के अंदर भारत को लगाम डाले और मुदाखलत करे। तो नाज़रीन, अमरीका की जानिब से जब मुदाखलत का कहा जाता है तो उसके बाद आप समझ सकते हैं कि मामलात किस तरफ बढ़ रहे हैं, क्योंकि इस वक्त भारत के अंदर जो है वो आज़ाद खालिस्तान तहरीक जो है वो भी बड़ी स्ट्रॉन्ग हो चुकी है। इसी तरह से जो 7 सिस्टर रियासतें हैं वहाँ पर भी काफ़ी तबाकुन मुसल्लह जदोजहद शुरू हो चुकी है आज़ादी की। अब मकबूजा जम्मू कश्मीर के अंदर इन्होंने इंटरनेट बंद कर रखा है, वहाँ पर इन्होंने मुकम्मल तौर पे लॉकडाउन किया होता है, अक्सर लोगों को वहाँ पे पकड़ लिया जाता है और उन्हें गायब कर दिया जाता है, और ये तमाम तर चीज़ें जो है वहाँ पे मुकामी नौजवान को हुर्रियत पसंद बनाती है और आज़ादी की जानिब आज़ादी की जंग में पार्टिसिपेट करवाती हैं। अब नाज़रीन, मकबूजा जम्मू कश्मीर के मामलात पर जो हक़ाइक़ पर मबनी रिपोर्ट है वो अमेरिकन पार्लियामेंट के अंदर भी पेश की गई है, और भारत की जानिब से जो घरौना प्रोपेगेंडा किया गया उसको बेनकाब कर दिया गया है। बड़ा धचका है ये भारत को,
حالانکہ مودی جو ہے وہ جو کہہ رہے تھے کہ ہم وہاں پہ یہ تقریباً $200 ارب کا ہم ٹرمپ سے اسلحہ خریدنے جا رہے ہیں، لیکن ٹرمپ جو ہے اس نے ان کو اوقات میں بھی رکھا ہوا ہے۔ کینیڈا کے حوالے سے آپ دیکھ لیں، کینیڈا نے ان کے اوپر پابندیاں لگا رکھی ہیں۔ مودی جو ہے اس کے کچھ اہم ترین مشیر وزیر ہیں، ان کے امریکہ میں داخلے پر پابندیاں ہیں۔ آج ناظرین آسٹریلیا نے بھی بڑا جھٹکا دیا بھارت کو۔ بھارت کے ناظرین وزیر اعظم نریندر مودی کا انتہائی قریبی دوست آسٹریلیا کے اندر پکڑا گیا ہے اور اسے ناظرین اسٹرانگ ایویڈنس کے بعد 40 سال کی قید کی سزا سنا دی گئی ہے۔ ناظرین بھارتیوں کی جانب سے ویسے تو اس طرح کے بہت سارے کارنامے کیے جاتے ہیں جو کہ پورے ملک کی بدنامی کا باعث بنتے ہیں، لیکن اب ہوا یہ ہے کہ بھارتی وزیر اعظم کا یہ قریبی دوست ہے جو کہ اس کے یوں کہہ لیجیے کہ ہم پہ اللہ ہم نوالا قسم کا ہے، تو یہ لوگ خواتین کو نوکریاں دینے کے جھانسے میں ان کے ساتھ ریپ کرتا تھا، جس کی ویڈیوز بناتا تھا، انہیں بلیک میل کرتا تھا اور بلیک مارکیٹ میں ان ویڈیوز کو بیچتا تھا۔ اب ناظرین اس کا جرم ثابت ہونے کے بعد اس انتہائی گندے کردار کو 40 سال کی قید کی سزا سنا دی گئی ہے۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ مودی اور مودی کے یار جو ہیں وہ کس قسم کی نیچر رکھتے ہیں اور کس طرح سے بھارت اب پوری دنیا کے اندر ننگا ہو رہا ہے۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی اور جو ہے وہ ہزیمت والی خبر ہے۔ آج ناظرین جو انڈین ایئر لائن ہے اس کی فلائٹ کو واپس لوٹنا پڑا، اس کی وجہ کہ 300 کے قریب اس میں مسافر موجود ہیں، اور ناظرین یہ کوئی ٹرین تو ہے نہیں کہ کہیں پہ رک جائے گی یا اس طرح سے ہونا ہے، فضائی سفر ہے اور فضائی سفر کے دوران وہاں پہ ٹوائلٹ بند، اور ٹوائلٹ بند ہونے کی وجہ سے پوری دنیا میں بھارت کا مذاق بنا ہوا ہے کہ طیارہ جو ہے وہ انہیں واپس لوٹانا پڑا، واپس فلائٹ جو آئی اور بھاری جرمانہ جو ہے مسافروں کو ادا کرنا پڑا ہے، یعنی انہیں مسافروں کو دینا پڑا ہے یہ بھاری جرمانہ، اور اس وقت پوری دنیا کے اندر یہ شرمندگی کا باعث بنا ہوا ہے بھارت کے لیے۔ ویسے تو بھارت کے اندر آپ کو پتا ہے کہ آدھی آبادی کے پاس ویسے ہی ٹوائلٹس نہیں ہیں، لیکن اب جو ہے وہ ان کے جو 300 کے قریب مسافر ہیں انہیں انڈین ایئر لائن کے اندر بھی ٹوائلٹ کی سہولت موجود نہیں ہے۔ تو یہ ناظرین بھارت کے لیے شرمندگی اور ہزیمت کا باعث پوری دنیا کے اندر چیزیں بن رہی ہیں۔ دوسری جانب ناظرین 7 سسٹر ریاستوں میں منی پور کے اندر حالات کافی زیادہ خراب ہیں۔ جو کوکی قبائل ہیں ان کی جانب سے بھارتی فوج کے اوپر تابڑتوڑ حملے کیے جا رہے ہیں، متعدد بھارتی فوجیوں کی ہلاکت کی اطلاعات بھی آ رہی ہیں، اور ناظرین اس کے علاوہ ناگالینڈ ہے اور تری پورہ جو ہے وہاں پہ بھارتی فوج کے خلاف جو ریزسٹنس فورسز ہیں وہ اس وقت مزاحمت کر رہی ہیں، جبکہ ناظرین جو بنگلہ دیش ہے اس کے حوالے سے بھی بنگلہ دیش کے بارڈر کے اوپر بھی متعدد مرتبہ بھارت شرارت بازی کر چکا ہے، لیکن ہر بار اسے منہ کی کھانی پڑی ہے۔ تو یہ ناظرین کچھ تازہ ترین اپڈیٹ چلیے۔ ایک طرف تو بھارت مقبوضہ جموں کشمیر، اور اس کے بعد ناظرین ابھی افغانستان میں بیٹھ کر پاکستان کے خلاف یہ جو KPK کا علاقہ ہے اس میں، اس کے بعد بلوچستان کے اندر منظم دہشت گردی کرواتا ہے اور دہشت گردی کے نیٹ ورکس جو ہیں ان کو چلاتا ہے، اور پاکستان ان کے تمام تر کرتوت پوری دنیا کے سامنے بے نقاب کر چکے ہیں۔ اب صورتحال یہ ہے ناظرین کہ عالمی سطح پہ دہشت گردی ایکسپورٹ کرنے کے چکر میں ان کے اوپر ان کو بلیک لسٹ کرنے کی کینیڈا نے اس وقت اپلیکیشن دے رکھی ہے FATF کو، اور کینیڈا نے کہا جی کہ جو بھارت کی جانب سے دیگر ممالک کے اندر دہشت گردی کی جاتی ہے اس دہشت گردی کے ثبوت ہونے کے بعد اب ان کے خلاف پابندیاں لگائی جائیں اور بھارت کو بلیک لسٹ کیا جائے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔